रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बाज़ औक़ात हम आम गुफ्तगू में बहुत से ऐसे कुफ्रिया कलमात जो हैं वो मुंह से निकाल लेते हैं जो हम सोचे समझे बगैर निकालते हैं और हमें ये नहीं पता होता कि ये हम कुफर कर रहे हैं, ये शिरक है। इसमें एक बहुत आम लफ्ज़ है कि अल्लाह जालिम है, ये अल्लाह का बड़ा जुल्म अल्लाह ने किया है फलां इंसान पर। इस तरह की बातें हम करते हैं, हालांकि अल्लाह पाक बड़ा रहमान और रहीम है, और अगर वो इंसानों को सबक देने के लिए या उनके गुनाहों के बदले में उनको कोई सजा देता है तो ये हमारी अपनी ही गलतियों, अपनी ही गुनाहों का जो खमियाजा होता है वो होता है जो हम भुगतते हैं, या फिर दोज़ख में जब हम जाएंगे तो वो भी अपनी ही गुनाहों की वजह से। अब ये लोग इस तरह का कलमा बोलते हैं, ये कहाँ तक शिरक है, कुफर है, इस्लाम हमें इस चीज के बारे में क्या कहता है, इंजीनियर साहब से सुनते हैं। आइए सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं, इसके बाद मजीद बात भी करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। वाह रब्बा तेरियां बेपरवाहियां, बंदे सौन भूखे थे खोते खान मलाइयां। अली भाई, अगला सवाल है, हमारे सब कॉन्टिनेंट के मुआशरे में उमूमन एक जुमला बोला जाता है जुल्म खुदा का, हालांकि ये सराहतन कुफरिया जुमला है। अब तो नौबत यहाँ तक पहुँच चुकी है कि बाज़ औक़ात हमारे टीवी एंकर्स और पॉलिटिशियंस भी अपने मुखालफिन की बुराई का जिक्र करने से पहले आदतन ये जुमला बोल देते हैं जुल्म खुदा का, नाउज़ बिल्लाह ताला। अली भाई से रिक्वेस्ट है कि इस अखलाकी बुराई पर भी कुछ न कुछ ज़रूर कहें। शुक्रिया। देखें, ये बहुत बड़ा इशू है और सिर्फ इस जुमले के ऊपर नहीं, कई और बातें हमारे माशरे के अंदर जो है वो आम हो चुकी हैं जो सराहतन कुफरिया हैं। स्पेसिफिकली चूँकि इसके ऊपर सवाल हुआ, ये हमारे पंजाब के माशरे में तो पंजाबी में ये आम औरतें ये बोल देती हैं जुल्म खुदादा, नाऊज़ु बिल्लाह, जबकि पूरा कुरान इस पर गवाह है कि अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा जिस चीज़ के ऊपर एम्फसाइज किया है अपनी ज़ात के हवाले से, चूँकि अल्लाह ताला ने इंसानियत को अजाब में झोंकना है अपनी नाफरमानी पे, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। लिहाजा कुरान में जगह जगह ये बात आई, वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू हुमुज़ ज़ालिमून, हमने उन पे जुल्म नहीं किया बल्कि वो खुद अपनी जानों पर जुल्म करने वाले थे। ये टॉपिक बार बार आता है, यानी अल्लाह ताला को तो ज़ाहिर है पता है कि वो क्या करने वाला है इंसानियत के साथ जो नाफरमान है। तो जब भी नाफरमानियों के अजाब का जिक्र आता है तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इनको जो हमने दोज़ख में फेंका है इनके अमाल के सबब, तो हमने इन पे जुल्म नहीं किया, इन्होंने खुद अपने ऊपर जुल्म किया है, हमारी दावत का इनकार करके, हमारे पैगंबरों की तौहीन करके, हमारी किताबों को पसे पुश डाल के। तो जुल्म के लफ्ज से तो अल्लाह को सख्त नफरत है, और अल्लाह ने इसके अगेंस्ट अपने लिए जो वर्ड और सिफ्त चूज की है वो सिफ्त अदल है कि अल्लाह अदल करने वाला है, अल्लाह इंसाफ पर कायम है, इंसाफ पर कायम रहने वाले लोगों को पसंद करने वाला है। उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त। तो अल्लाह ताला को तो जुल्म से इंतहाई नफरत है, लिहाजा अल्लाह की तरफ जुल्म की निस्बत करना यह कुफर है। और अगर किसी ने जानबूझ के की और उसे ये पता था ये वो कुफर बोल रहा है तो उसे तजदीद ईमान और तजदीद निकाह भी करनी होगी। अगर वो फिलबदी उसकी जुबान से निकल गया तो तौबा काफी है, कलमा पढ़े और तौबा कर ले। हाँ, इसकी जगह जो असल लफ्ज बोलने वाला है वो है गजब खुदा का। वो तो अल्लाह ताला बार बार कहता है मैं गजब फरमाने वाला हूं। हम सूरतुल फातिहा में भी दुआ क्या मांगते हैं, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। तो ये गजब का लफ्ज अरबी से है ना, अरबी में गजब है और उर्दू में गजब, दाद को हम ज़ाद पढ़ देते हैं। तो ऐ अल्लाह उन लोगों के रास्ते से बचाना जिन पर तेरा गजब हुआ और जो गुमराह है। तो ये कहना कि गजब खुदा का, अजाब खुदा का, ये दुरुस्त है, लेकिन जुल्म खुदा का ये लफ्ज गलत है। इसी तरीके से उमूमन किसी के घर के अंदर जवान मौत हो गई तो लोग, खुसूसन जो अपने होशोवास में नहीं रहती हैं औरतें जवान बेटे की मौत के ऊपर, वो तो यहाँ तक कह देती हैं कि अल्लाह ने साढ़े कार वेख्या सी। अब ये अल्लाह ताला के ऊपर किस तरह का जुमला कसना है, हालांकि मौत का वक्त तो मुकर्रर है। तो मुसलमान कहाँ के हो
مسلمان کو تو بنیادی عقیدہ ہے، قرآن میں یہ مضمون بار بار آیا ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر جان نے موت کا مزہ چکھنا ہے. اور پھر یہاں تک کہا گیا کہ موت جب آ جائے گی نہ ایک لمحہ آگے ہوگی نہ پیچھے. تو پھر اس بات کے اوپر اللہ تعالیٰ سے گلہ اور شکوہ کیسا؟ کوئی بہت بوڑھا ہو چکا ہے تو لوگ ورڈکٹ دیتے ہیں، لگتا ہے جی اللہ انہوں بھول ہی گیا. ہاں، اب اللہ کی طرف بھولنے کی نسبت کرنا یہ کفر ہے. نسیان ایک عیب ہے نا، یہ اللہ کے ساتھ منسوب کیا جا سکتا ہے؟ اللہ بھول ہی گیا، نعوذ باللہ. ایسا نہیں. قرآن میں یہ جو آیا نا سورہ الحشر کے اندر کہ جو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے نفسوں کو ان کے نفس سے بھلا دیتا ہے. یا اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ دوزخ میں جب دوزخیوں کو پھینکے گا، قرآن پاک میں مضمون کئی جگہ آیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ آج ہم تمہیں اسی طرح بھول جائیں گے جس طرح تم دنیا میں ہمیں بھول گئے تھے. تو یہاں بھولنے سے مراد اردو میں ترجمہ جو کیا جاتا ہے وہ غلط ہے. اس میں اعلیٰ حضرت نے ترجمہ ٹھیک کیا ہے کہ ہم نے تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ دیا ہے جس طرح تم نے دنیا میں ہمیں چھوڑ رکھا تھا، یعنی ہمارے طرف متوجہ نہیں تھے. تو وہاں بھولنا اپنے لغت کے معنوں میں نہیں اس طرح استعمال ہو رہا، بلکہ اصطلاحاً اس کے لیے اردو میں لفظ استعمال ہوگا تمہارے حال پر چھوڑ دیا. اللہ بھولتا تو نہیں ہے نا، اللہ تو ہر چیز کا حساب رکھے ہوئے. اللہ فرشتوں کا محتاج نہیں ہے. اسی لیے تو آپ دیکھیں حدیث میں آتا ہے لوگوں کی ڈھیروں نیکیاں قیامت والے دن لائی جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ کہے گا یہ ریاکاری کی وجہ سے ہوا ہے، سب کچھ ختم. فرشتوں نے تو لکھ لی ہوئی ہوں گی. فرشتے تو دھوکہ کھا جاتے ہیں اس اعتبار سے کہ ان کو علم الغیب نہیں ہے. سر صحیح مسلم میں حدیث نہیں ہے قیامت والے دن ایک سخی کو، ایک شہید کو اور ایک قاری کو قرآن کے لایا جائے گا. اللہ فرمائے گا میں نے تجھے جو ہے وہ اتنی دولت دی تھی، اس کے بدلے تو نے کیا کیا؟ وہ کہے گا یا اللہ میں نے اتنا مال تیری راہ میں خرچ کیا. اور فرشتوں نے وہ نامہ مال میں لکھی ہوئی ہوں گی نیکی. اللہ فرمائے گا تو نے صرف اس لیے کی کہ لوگ تجھے نیک کہیں، اور تجھے دنیا میں لوگوں نے نیک کہہ لیا، اب ہمارے ہاں تیرے لیے کوئی اجر نہیں ہے. اونا منہ کر کے دوزخ میں. شہید سے اللہ پوچھے گا، وہ کہے گا یا اللہ جان تو دے دی اور کیا کرتا؟ اللہ فرمائے گا تو نے جان اس لیے دی کہ تاکہ لوگ تجھے کہیں بڑا بہادر ہے، تو لوگوں نے تیری بڑی تعریف کی تھی، میرے ہاں تیرے لیے کوئی اجر نہیں. یار اللہ کتنا غیرت مند ہے، ایک بندے نے جان بھی دے دی ہے نا، ذرا سا اس میں یہ چیز داخل ہوئی ہے نا، اللہ نے کہا کوئی نہیں. مسند احمد میں حدیث ہے جس نے دکھلاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، جس نے دکھلاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، جس نے دکھلاوے کے لیے صدقہ کیا اس نے شرک کیا. پھر صحیح مسلم کی اسی حدیث میں آتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ ایک قاری کو بلائے گا، تو نے کیا کیا؟ کہ یا اللہ میں نے پوری زندگی قرآن سکھایا لوگوں کو، تو نے مجھے یہ دولت دی تھی. تو اللہ نے فرمایا اس لیے تو کرتا رہا کہ لوگ تجھے کہیں بڑا علامہ، بڑا قاری ہے، تو لوگوں نے تیری بڑی تعریف کی ہے، تجھے اجر مل چکا ہے، اوندھا منہ کر کے دوزخ میں. تو صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا، دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. یہ جو شکلوں سے اور بڑی خوبصورت نورانی شکلیں بنا بنا کے، وہ یار وہ اللہ کے بندوں آپ کسی غیر مسلم کو بھی جو ہے نا 4 دن اے سی والے کمرے میں رکھ کے خوبصورت سی داڑھی رکھوا کے تو پیاری سی پگڑی باندھ دیں، وہ بھی نورانی نظر آنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ یہ اس سے آپ پبلک کو دھوکہ دے سکتے ہیں، اللہ کو نہیں. اللہ کے لیے شکلیں کوئی میٹر نہیں کرتی، کوئی شکلیں تو اس نے خود بنائی ہیں. کسی کو سفید رنگت دی، کسی کو کالی دی، کسی کے ہونٹ موٹے بنائے، کسی کے باریک بنائے، کسی کا ناک موٹا بنا دیا. حضرت بلال حبشی ہمارے سب کانٹیننٹ کی ڈاکٹرین میں خوبصورت تو نہیں ہو سکتے. یہاں تو باریک ہونٹوں والے کو، پتلی ناک والے کو اور صاف رنگت والے کو خوبصورت سمجھا جاتا ہے. حبشی میں تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے. لیکن صحیح بخاری اٹھا کے دیکھ لیں، حضرت عمر کہا کرتے تھے ابو بکر ہمارے سید ہیں جنہوں نے ہمارے سید بلال کو آزاد کروایا. سبحان اللہ. جی تو ناظرین آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ نے اس ویڈیو میں چھوٹا سا کلپ بھی دیکھا. بہت سے لوگ جو بلاگ وغیرہ بنا رہے ہیں، تو ایک مشہور صاحب ہیں انہوں نے وہ بلاگ بنایا اور اس میں ان کی والدہ نے یہ کفریہ کلمات جو ہیں وہ کہے، اور اسی بات کو لے کر اور باقی لوگوں کی عام گفتگو جو ہوتی ہے اس میں بھی عورتیں خاص کر اس طرح کے کلمات جو ہیں وہ بولنے سے باز نہیں آتی.
जिनको हम बहुत छोटा समझते हैं या फिर हम गौर ही नहीं करते कि हमने क्या कह दिया। इस चीज को लेकर इंजीनियर साहब ने, है तो ये छोटा सा इशू लेकिन बहुत ज्यादा क्रिटिकल है, तौहीद के लिहाज से ये बहुत ही सेंसिटिव इशू है, लेकिन हम इस पर गौर नहीं करते। हम अपनी जानों पर जुल्म तो खुद करते हैं, लेकिन हम कसूरवार अल्लाह को ठहराते हैं। नाउज़बिल्लाह, वो जो तमाम जहानों का मालिक है और अपने बंदे पर इस कदर मेहरबान है कि वो गुनाह पर गुनाह भी करता है तब भी वो उसे सजा नहीं देता। अगर वो सजा देने पर आए तो फिर इस जमीन पर एक ही दिन में कोई भी शख्स बख्शना है, लेकिन वो रहमान है कि वो बख्शने वाला है और वो हमें हमारे हर गुनाह पर सजा नहीं देता। और हम उससे ये भी उम्मीद रखते हैं कि इतने गुनाहों के बावजूद भी वो हमें बख्श देगा, क्योंकि वो बख्शने वाला है। ये जुल्म तो खुद हम अपनी जानों पर करते हैं और कसूरवार हम ठहराते हैं अल्लाह की जात को। इस हवाले से इंजीनियर साहब ने हमें मुकम्मल डिटेल भी बताई, समझाया भी कि इस तरह के कलमात मुझसे नहीं निकालने चाहिए। सोच समझकर गुफ्तगू करनी चाहिए, खासकर औरतों को जो गुस्से में इस तरह की बातें कर देती हैं। हमें अपनी रोजमर्रा की गुफ्तगू में अच्छे कलमात मुंह से निकालने चाहिए, क्योंकि कबूलियत का कोई भी वक्त होता है और अल्लाह पाक का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह पाक हम सबको हिदायत अता फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने राय का इज़हार भी जरूर कीजिएगा। अस्सलाम।